बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं एहसन कुरैशी एडवोकेट। आज का जो हमारा लेक्चर है सीआरपीसी का लेक्चर नंबर 30 यानी कि 30, और जो टॉपिक है वो आज हम सेक्शन 6 सीआरपीसी और सेक्शन 31 और 32 सीआरपीसी जो है इसको हम मिलाकर पढ़ेंगे। सेक्शन 6 के अंदर फौजदारी अदालतों की दर्जाबंदी के हवाले से है। फौजदारी अदालतें, उनकी दर्जाबंदी क्या है, यानी कि कितनी किस्म की होती हैं। और जो सेक्शन 31 है उसके अंदर जो सेशन कोर्ट और हाई कोर्ट है उसके इख्तियारात से मुतल्लिक है, और सेक्शन 32 जो है वो मजिस्ट्रेट्स के पावर्स या इख्तियारात से मुतल्लिक हैं। सो आज हम सेक्शन 6 को पहले डिस्कस करेंगे, उसके बाद सेक्शन 31 और 32 को भी इसके साथ मिलाकर डिस्कस करेंगे। सो हमारा जो टॉपिक होगा वो ये कि फ़ौजदारी अदालतों की दर्जाबंदी बमा इख्तियारात, यानी कि उनकी दर्जाबंदी क्या है और उनके इख्तियारात क्या हैं, ये आज हम डिस्कस करेंगे। सो दर्जाबंदी के हवाले से सेक्शन 6 डील कर रहा है, और जो इख्तियारात हैं वो सेक्शन 31 और 32 सीआरपीसी डील कर रहे हैं। पहले हम सेक्शन 6 को हम पढ़ लेते हैं कि उसके अंदर क्या है। बिसाइड्स द हाई कोर्ट एंड द कोर्ट्स कॉन्स्टिट्यूटेड अंडर एनी अदर लॉ than this code, for the time being in force, there shall be two classes of criminal courts in Pakistan, namely courts of session, number 2 courts of magistrates. There shall be the following classes of magistrates, namely magistrates of the first class, magistrate of the second class and magistrate of the third class. सेक्शन 6 बड़े वाज़ेह अंदाज से बयान कर रहा है कि हाई कोर्ट और जो स्पेशल कोर्ट्स हैं जो कॉन्स्टिट्यूट की जाती हैं किसी और लॉ के तहत, जैसे आप एहतसाब अदालत, नायब ऑर्डिनेंस एहतसाब अदालत की बात कर लें, जो बैंकिंग कोर्ट्स हैं उनकी बात कर लें, यानी कि इन कोर्ट्स के अलावा जो स्पेशल किसी लॉ के तहत कॉन्स्टिट्यूट की गई हैं, एस्टैब्लिश की गई हैं, उनके अलावा जो कोड ऑफ प्रोसीजर, जो क्रिमिनल प्रोसीजर कोड के तहत जो जिनका ज़िक्र जो अदालतें हैं वो हैं दो किस्म की, कोर्ट ऑफ सेशंस और कोर्ट ऑफ मजिस्ट्रेट्स। अब जो कोर्ट ऑफ मजिस्ट्रेट्स हैं उनको फर्दर 3 कैटेगरीज़ में उनकी 3 दर्जाबंदियाँ की गई हैं, क्लासिफिकेशन की गई है, यानी कि मजिस्ट्रेट्स की अदालत को 3 उसकी दर्जाबंदी या 3 हिस्सों में उसको तकसीम किया। नंबर उसमें दर्जा अव्वल का मजिस्ट्रेट, दर्जा दोम का और दर्जा सोम का मजिस्ट्रेट, यानी कि फर्स्ट क्लास, सेकंड क्लास और थर्ड क्लास मजिस्ट्रेट। ये तो आज हमें पता चल गया कि जो क्रिमिनल प्रोसीजर कोड के तहत सेक्शन 6 के तहत 2 किस्म की फ़ौजदारी अदालतें हैं, जिनमें जो स्पेशल कोर्ट्स और हाई कोर्ट हैं उनके अलावा 2 किस्म की जो इस कोड के तहत सीआरपीसी के तहत जो हैं वो है कोर्ट ऑफ सेशन है और कोर्ट ऑफ मजिस्ट्रेट है। ये वाज़ेह अंदाज से किया गया। बिसाइड्स द हाई कोर्ट्स एंड द कोर्ट्स कॉन्स्टिट्यूटेड अंडर एनी लॉ अदर दैन दिस कोड, यानी कि सीआरपीसी के अलावा हाई कोर्ट और जो दूसरी कोर्ट जो सीआरपीसी के अलावा किसी लॉ के तहत एस्टैब्लिश की गई हैं, उनके अलावा देयर शैल बी 2 क्लासेस ऑफ क्रिमिनल कोर्ट्स इन पाकिस्तान। जो स्पेशल लॉ के तहत बनाई गई हैं अदालतें, हाई कोर्ट और स्पेशल लॉ के तहत जो बनाई गई अदालतें हैं, उनके अलावा जो सीआरपीसी के अंदर जो कोर्ट्स हैं क्रिमिनल कोर्ट्स वो 2 तरह की हैं, कोर्ट ऑफ सेशन और कोर्ट ऑफ मजिस्ट्रेट। वो हमने बता दिया कि मजिस्ट्रेट्स को फर्दर 3 उसमें डिवाइड किया गया है, फर्स्ट क्लास मजिस्ट्रेट, सेकंड क्लास मजिस्ट्रेट और थर्ड क्लास मजिस्ट्रेट।
اب ہم ان کے اختیارات سے متعلق کہ یہ کون کون سی سزائیں پاس کر سکتے ہیں۔ اب جو سیکشن 31 ہے CRPC، اس کے اندر لکھا گیا ہے کہ پہلے ہائی کورٹ، اس کا سب سیکشن 1 ڈیل کرتا ہے کہ 31 کا سب سیکشن 1 کہ ہائی کورٹ کوئی بھی سزا جو قانون اسے اتھرائز کرتا ہے، کوئی بھی سزا وہ پاس کر سکتی ہے۔ نمبر 2، سیشن جج بھی کوئی بھی سزا دے سکتا ہے، مگر جو سزائے موت ہوگی اس کی کنفرمیشن ہائی کورٹ کے ذریعے ہوگی، یعنی کہ سزائے موت دے گا تو وہ اس کی کنفرمیشن کے لیے اس کو ہائی کورٹ میں ریفرنس بھیجے گا، ہائی کورٹ اس کو کنفرم کرے گی تو پھر سزائے موت پر عمل درآمد ہوگا۔ یہ ایک ہے، ادروائز وہ تمام کی تمام سزائیں دے سکتا ہے۔ جو مجسٹریٹ ہیں، اس سے پہلے اسسٹنٹ سیشن ججز بھی کہیں پر ہیں۔ اب اسسٹنٹ سیشن ججز جو ہیں اس کے حوالے سے کہا گیا ہے، یہ سب سیکشن 3 کے اندر 31 کا سب سیکشن 3، اسسٹنٹ سیشن جج may pass any sentence authorized by law except a sentence of death or imprisonment for a term exceeding 7 years۔ سزائے موت اور کوئی بھی سزا جو 7 سال قید سے زیادہ کی ہو، اس کے علاوہ ہر قسم کی سزا اسسٹنٹ سیشن جج بھی پاس کر سکتا ہے۔ اب آ جاتے ہیں مجسٹریٹ کے حوالے سے کہ مجسٹریٹ کون کون سی سزائیں دے سکتے ہیں۔ یہ 32 سیکشن جو ہے وہ مجسٹریٹ کے حوالے سے ڈیل کرتا ہے۔ سب سے پہلے ہم اگر آ جاتے ہیں کہ فرسٹ کلاس مجسٹریٹ جو ہے، فرسٹ کلاس مجسٹریٹ جو ہے وہ 3 سال تک جو ہے قید کی سزا دے سکتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو سولیٹری کنفائنمنٹ ہے یا سنٹینس ہے اس کو بھی وہ دے سکتا ہے، جس کو تنہائی قید تنہائی جس کو کہا جاتا ہے وہ بھی اوائڈ کر سکتا ہے۔ اس کے علاوہ جو جرمانہ ہے، فائن جو کر سکتا ہے وہ 45,000 تک کا فائن یہ کر سکتا ہے، 45,000 تک کا۔ اب جو سیکنڈ کلاس مجسٹریٹ ہے وہ 1 سال تک سزا دے سکتا ہے، اور 1 سال کا سزا دے سکتے ہیں انکلوڈنگ سچ سولیٹری کنفائنمنٹ، جو قید تنہائی ہے وہ اس میں شامل ہوگی۔ 1 سال تک وہ سزا دے سکتا ہے قید کی، اور اس کے ساتھ ساتھ جو جرمانہ ہے، فائن جو ہے وہ 15,000 تک کر سکتا ہے، اس سے زیادہ نہیں کر سکتا سیکنڈ کلاس۔ جو تھرڈ کلاس ہے وہ 1 ماہ تک کی سزا دے سکتا ہے، اور 1 ماہ تک یہ جو سولیٹری کنفائنمنٹ ہے یہ نہیں دے سکتا، یہ صرف 1 ماہ تک سزا دے سکتا ہے، اور فائن جو ہے وہ 3,000 روپے تک یہ کر سکتا ہے۔ سو ویورز، یہ تو تھے کرمنل کورس کی درجہ بندی اور ان کے اختیارات۔ مجھے امید ہے کہ یہ لیکچر آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اگر میرا لیکچر آپ کو پسند آیا ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک بھی کیجئے، اپنے دوستوں سے شیئر کیجئے، اور بیل آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ میری آئندہ آنے والی ویڈیوز بر وقت آپ کو مل سکیں، اور اپنی آراء سے بھی مجھے ضرور آگاہ کرتے رہے۔ والسلام۔